अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए जी नॉवल का आगाज़ करते हैं। नॉवल का नाम है रूह यारम और इसको लिखा है अरीशा ने। आज है इस नॉवल की छठी एपिसोड। और प्लीज़ नॉवल अगर आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूला करें। इससे क्या होता है कि मेरी हौसला अफजाई होती है, फिर मेरा दिल करता है कि मैं और नॉवल लेकर आऊँ। और इंशाल्लाह ये नॉवल जैसे ही ख़त्म होगा, इस नॉवल के बाद हम जो सहराए मोहब्बत ऑलरेडी हमने सीज़न 1 रीड किया है, इसके बाद मैं उसका सीज़न 2 जो है वो लेकर आऊँगी। ठीक है? तो चलिए जी नॉवल का आगाज़ करते हैं। आगे देखते हैं जी क्या होता है इस नॉवल में। रात के तकरीबन 1 बजे का वक़्त था। यारम अभी तक जाग रहा था, जबकि इसके पास लेटी रूह मुकम्मल ख्वाबों की दुनिया में थी। वो आराम से इसके करीब से उठा और अपने बैग की तरफ आया। एक मुट्ठी में बैग से कोई चीज़ निकाली और इसे मुट्ठी में दबाकर कमरे से बाहर निकल गया। वो आहिस्ता-आहिस्ता चलता पूरे होटल को देख रहा था, जहाँ इस वक़्त रिसेप्शन पर एक लड़की बैठी थी। इस लड़की की आँखें बंद थीं। वैसे भी यारम इस लड़की की नज़रों में आए बगैर वहाँ से निकलना चाहता था। उसने अपने आप को हुड से कवर किया ताकि कोई इसे पहचान ना पाए। यारम इतनी खामोशी से निकला कि अपनी आहट तक इस लड़की को महसूस न होने दी। बाहर अभी तक बर्फबारी हो रही थी। यारम आहिस्ता से चलता स्विमिंग पूल तक आया, जो कि बर्फ से ढका हुआ था। इतनी सर्दी में भी यहाँ पर लोग नशे में धुत मौसम एंजॉय कर रहे थे। इस मुल्क में शराब पीना गलत ना समझा जाता था। यहाँ हर कोई शराब का आदी था। वो आहिस्ता से इन आदमियों के करीब आया और इनके कंधे पर हाथ रखकर कहने लगा, वहाँ पे बाहर तुम्हें कोई बुला रहा है। वो आदमी एक नज़र दरवाजे की तरफ देखते और फिर उसकी तरफ स्माइल पास करके बाहर की तरफ निकल गया। यारम कुछ देर इन लड़कों के साथ रहा जो डांस और नशे में मुकम्मल होशो हवास से बेगाना थे। फिर आहिस्ता-आहिस्ता गैर महसूस अंदाज में वहाँ से निकलकर इन लड़कों के पीछे चला गया। यहाँ पर तो कोई नहीं है, लगता है इस लड़के ने हमसे झूठ कहा है। उसने हमसे झूठ क्यों बोला? देख लूँगा मैं उसे। चलो चल के देखते हैं। यहाँ पर तो हमें किसी ने नहीं बुलाया, यहाँ पर तो कोई है ही नहीं। वो दोनों वापस जाने के लिए मुड़े, जब देखा यारम सामने गेट पर खड़ा था। रूह की आँख खुली तो अपने आप को यारिम के हिसार में पाया। वो मुस्कुराते हुए उठी और वॉशरूम जाने लगी। जब बाहर से ज़रा-ज़रा शोर की आवाज़ सुनी तो खिड़की की तरफ जाने लगी, जहाँ से आवाज़ आ रही थी। यारम ने इसे झूठ बोला था कि इस कमरे में खिड़की नहीं है। इस बात को यारम ने खुद ही बाद में बताया था। उसने खिड़की खोली तो बाहर मुकम्मल अंधेरा था, लेकिन बाहर मेन गेट नज़र आ रहा था, जहाँ पर कुछ लोग यूनिफ़ॉर्म में खड़े थे, जो कि हाथ में टॉर्च लिए आगे-पीछे देख रहे थे। होटल की इंतज़ामिया भी वहीं खड़ी थी। उसने सोचा क्यों ना वो यारम को जगाए, लेकिन वो गहरी नींद में सो रहा था, इसलिए उसे जगाए बगैर ही वो खिड़की पर खड़े इन लोगों को देखती रही। वो बाहर जाना चाहती थी, लेकिन वो इन लोगों से कैसे पूछती कि आखिर क्या मसला है, क्योंकि ना तो उसे इंग्लिश ठीक से आती थी और ना ही उनके मुल्क की ज़बान। इसलिए खामोशी से खड़ी ये सब कुछ देखती रही। फिर वहाँ एक एम्बुलेंस आई और 2 लोगों को गाड़ी में डालकर ले गई। या खुदाया, इसका मतलब यहाँ पर कत्ल हुआ है। ये भी तो हो सकता है कि वो लोग बीमार हों, ज़रूरी तो नहीं कि वो लोग मरे हुए हों। लेकिन अगर वो लोग सिर्फ़ बीमार होते तो पुलिस यहाँ क्यों आती? यही सब कुछ देखते हुए उसने यारम को जगाना ही बेहतर समझा। यारम, उठें, देखें बाहर पुलिस आई है। मुझे लगता है यहाँ कुछ गड़बड़ हुई है। एम्बुलेंस भी आई है। कुछ लोगों को लेकर गए हैं यहाँ से। वो उसके करीब आकर इसको जगाने लगी, लेकिन शायद यारम के उठने का कोई इरादा ना था। वो करवट लेकर दूसरी तरफ मुड़ गया। यारम, उठे ना, देखे ना। रूह ने हिम्मत ना हारी, एक बार फिर से उसे जगाने लगी। जब अचानक यारम ने उसे पकड़कर एक झटके से बेड पर गिराया और उसके ऊपर जगा। तुम्हें क्या है, वो जो भी करे, दूसरों की फ़िक्र करती हो, कभी मेरे बारे में भी सोचा है? उसके इरादे जानकर रूह ने फ़ौरन बेड से उठने की कोशिश की, मगर यारम की गिरफ्त इतनी भी हल्की ना थी कि वो उसका दुपट्टा इस तरफ फेंकता एक बार फिर से उसके चेहरे पर झुका था। यारम, मेरी बात तो सुने, बाहर वहाँ। इससे पहले कि रूह कुछ और कहती, यारम ने इसके लोगों पर अपनी उँगली रख दी। मेरी बात सुनो, आई लव यू। भूल जाओ सब कुछ, सिर्फ़ मेरे बारे में सोचो, सिर्फ़ मुझे सुनो। उसके बालों में मुँह छुपाता वो धीरे-धीरे सरगोशियाँ कर रहा था। कुछ देर में रूह भूल गई कुछ देर में रूह भूल ही गई कि वो इसे क्या कहने वाली थी। अगर याद रहा तो बस इतना कि वो इस वक़्त यारम की बाहों में है। धीरे-धीरे उसके कान में सरगोशियाँ करते यारम उसे किसी और ही दुनिया में ले गया, जहाँ सिर्फ़ रूह और यारम थे, जहाँ किसी तीसरे वजूद की कोई जगह ना थी।
اپنے چہرے پر، اپنے ہونٹوں پر، اپنی گردن پر یارم کے لبوں کا لمس محسوس کرتی وہ اس وقت صرف یارم کو ہی سوچ رہی تھی، جبکہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا یارم مکمل طور پر اپنی روح میں کھو چکا تھا۔ روح کی آنکھ کھلی تو 10:30 بج رہے تھے۔ یارم کمرے میں نہیں تھا۔ اٹھ کر فریش ہوئی اور یارم کا انتظار کرنے لگی۔ یارم کے پاس اس کا فون نہیں تھا، وہ اپنا فون لایا ہی نہیں تھا، جبکہ وہ اپنے فون ساتھ لائی تھی، لیکن اس فون پر سوائے یارم کے اور کوئی فون نہیں کر سکتا تھا، اور یہ بات روح کو پتہ ہی نہیں تھی۔ کافی دیر انتظار کرنے کے بعد بھی یارم واپس نہیں آیا، نہ جانے کہاں چلے گئے، بتا کر تو جاتے۔ وہ کافی دیر کمرے میں ٹہلتی رہی، ویٹر اس کے لیے ناشتہ لے کر آیا، لیکن وہ اس سے بھی یارم کے بارے میں کچھ نہیں پوچھ سکتی تھی، کیونکہ اس بیچارے کو اردو آتی نہیں تھی اور روح اس کی زبان سمجھ جائے یہ تقریباً ناممکن تھا۔ خود کمرے سے باہر جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اسے یارم کے وہ تھپڑ آج بھی یاد تھے، جب کچھ بھی نہ بچا تو ٹی وی آن کر کے بیٹھ گئی۔ یارم تقریباً 12 بجے واپس آیا۔ اس کے کمرے میں آتے ہی روح منہ پھیر کر بیٹھ گئی۔ اس کے اس طرح سے بیٹھنے پر یارم بے ساختہ مسکراتے ہوئے اس کے قریب آیا۔ تو میرا بیبی ناراض ہے مجھ سے، میرا بچہ بات بھی نہیں کرے گا مجھ سے؟ وہ اس کے قریب آیا اور اسے اپنی باہوں میں لیا۔ مجھے لگا ابھی تمہارے جاگنے کا کوئی چانس نہیں ہے، اس لیے گیا تھا۔ ہاں تو بتا کے بھی تو جا سکتے تھے، میں کتنی دیر سے انتظار کر رہی ہوں۔ جائیں، مجھے بات نہیں کرنی ہے آپ سے۔ ایسے اکیلے کیسے مجھے چھوڑ کر چلے گئے؟ وہ اب بھی غصے سے منہ پھیرے ہوئے تھی۔ بیبی بولو نا، آئندہ ایسی بیبی بولا نا آئندہ ایسی غلطی نہیں ہوگی۔ وہ دونوں ہاتھوں سے اپنے کان پکڑ کر بولا، اٹس اوکے، لیکن آپ گئے کہاں تھے؟ اس کے ہاتھ کانوں سے ہٹاتے ہوئے پوچھا۔ ایسے نہیں بتاؤں گا، پہلے اپنی آنکھیں بند کرو۔ آپ میرے لیے گفٹ لائے ہیں؟ روح آنکھیں چمکا کے بولی۔ ہاں لایا ہوں بابا، گفٹ لایا ہوں تمہارے لیے، اب آنکھیں بند کرو۔ یارم نے اسے پیار سے پچکارتے ہوئے کہا۔ روح نے فوراً آنکھیں بند کر لی۔ جب یارم اپنی جیب سے کچھ نکالنے لگا تب روح نے ذرا سی آنکھ کھولی۔ نو چیٹنگ، یارم نے سختی سے کہا۔ اوکے سوری سوری، اب نہیں کرتی، روح نے زور سے اپنی آنکھیں بند کرتے ہوئے کہا۔ جب یارم نے اس کے گلے سے دوپٹہ نکالتے ہوئے کچھ پہنایا، دنیا کی سب سے خاص لڑکی کے لیے خاص تحفہ۔ آنکھیں کھولو، روح نے ایکسائٹیڈ ہو کر پوچھا۔ ہاں اب کھولو۔ یارم کا آرڈر ملتے ہی روح نے فوراً آنکھیں کھولی اور اپنے گلے میں پہنا لاکٹ دیکھنے لگی، جس میں ایک نیلے رنگ کا ہیرا تھا۔ اس ہیرے کو اس چین میں کس طرح سے جوڑا گیا تھا سمجھنا بہت مشکل تھا، جبکہ ہیرے کے اندر ایک تحریر لکھی تھی۔ یارم یہ کیا لکھا ہے اس کے اندر؟ سمجھنا مشکل تھا، لیکن اس کے اندر روح یارم پڑھنا اتنا مشکل نہ تھا۔ یعنی کہ یارم اپنی روح سے بے انتہا محبت کرتا ہے۔ یارم نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ہیرے پر لکھی تحریر اسے سنائی۔ روح نے شرما کے نظریں جھکا لیں۔ ویسے تم آئی لو یو ٹو بول سکتی ہو، یارم نے شرارت سے کہا۔ اوف لڑکی، کتنا شرماتی ہو، چلو ادھر آؤ اور بدلے میں مجھے اس کے کوئی گفٹ دو، یارم نے کھینچ کر اسے اپنے قریب کرتے ہوئے کہا۔ میں کیا دوں؟ وہ اتنی ہلکی آواز میں منمنائی کہ یارم بالکل بمشکل سن پایا۔ وہ جو کل دینے والی تھی، یارم نے اس کے ہونٹوں کو انگلی سے سہلاتے ہوئے کہا۔ میں تو نہیں دوں گی، روح شرارت سے کہتی اسے دھکا دے کر دور ہوئی، جبکہ یارم نے ایک ہی جھٹکے میں اسے پکڑ کر واپس اپنے قریب تر کر لیا۔ لیکن تم مجھے جانتی ہو، میں تو لے ہی لوں گا، اس کے ہونٹوں پہ پورے استحقاق سے مہر ثبت کرتے ہوئے کہا۔ تم نے مجھے پاگل کر دیا ہے، سوچتا ہوں تم مجھ سے دور چلی گئی تو میرا کیا ہوگا۔ آئی لو یو، اس کے چہرے پر جا بجا اپنی محبت کی نشانی چھوڑتا ایک بار پھر سے اس کے ہوش ٹھکانے لگا رہا تھا، جب اچانک روح کو صبح والا قصہ یاد آیا۔ یارم صبح ہوٹل میں کیا ہوا تھا؟ آپ تو باہر گئے تھے نا، کچھ تو پتا چلا ہوگا۔ پولیس کیوں آئی تھی؟ روح پوچھنے لگی۔ ہاں وہ 2 لڑکے تھے، کسی نے ان کی زبان کاٹ دی اور ان کے جسم پر چھوٹے چھوٹے زخموں کے نشان تھے، جیسے کسی نے بلیڈ سے ان کے جسم کے چھوٹے چھوٹے حصے کاٹے ہوں۔ ویسے خبر ملی ہے کہ وہ ریپ کر کے اس ہوٹل میں چھپے ہوئے تھے، پولیس ویسے بھی ان کی تلاش میں تھی۔ اچھا ہی ہوا کسی نے پولیس کی ہیلپ کر دی، یارم نے مسکراتے ہوئے بتایا۔ یارم لیکن وہ پولیس کو گرفتار بھی تو کروا سکتا تھا، اس طرح سے ان پر ظلم کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ تو بے حسی کی انتہا ہے۔ بیچارے کتنی تکلیف میں ہوں گے، اور کسی نے ان کی زبان کاٹ دی، جسم پر کٹ لگا دیے۔ جانے کتنا بے حس آدمی ہے جس ان پر ترس نہیں آیا۔ انسان تو ہو ہی نہیں سکتا، کتنا بے رحم تھا وہ۔ اس نے بس بہت ہو گیا، کیا بیکار کی باتیں لے کر بیٹھ گئی ہو، کب سے بکواس کیے جا رہی ہو، کوئی اور بات نہیں ہے کیا تمہارے پاس کرنے کی؟ اور وہ اتنے زور سے چلایا کہ روح گھبرا کر اس سے دور ہوئی۔ میں تو بس وہ منمنائی۔
جب یارم نے کھینچ کر قریب کیا، دور مت جایا کرو مجھ سے، کبھی نہیں، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے بولا۔ اس کے ہاتھ کی گرفت اتنی سخت تھی کہ روح کو اپنے بازو میں اس کی انگلیاں دھستی ہوئی محسوس ہوئی۔ یارم مجھے درد ہو رہا ہے۔ اس نے یارم کے ہاتھوں پہ اپنے ہاتھ رکھنے کی کوشش کی۔ مجھ سے دور نہیں جاؤ گی نا؟ ایک عجیب جنون سے وہ پوچھ رہا تھا۔ کہاں جاؤں گی آپ کے بغیر؟ کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ چھوڑیں مجھے۔ وہ اپنے آپ کو چھڑوانے کی کوشش کرتے ہوئے بولی۔ اگر مجھ سے دور جانے کی کوشش کی نا تو میں جان لے لوں گا۔ اس کے بازو چھوڑ کر اسے اپنے سینے میں بھیجتے ہوئے بولا، جبکہ روح حیران اور پریشان اس کا یہ روپ دیکھ رہی تھی۔ یارم بے مقصد گاڑی سڑکوں پر دوڑا رہا تھا۔ یہ گاڑی اس نے یہاں آ کر لی تھی۔ تقریباً 3 گھنٹے ہو چکے تھے اس کمرے سے نکلے ہوئے، اور پچھلے 3 گھنٹے سے وہ صرف اپنا غصہ کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ جانتا تھا وہ روح کو ضرور کچھ نہ کچھ کر دے گا، اور وہ روح کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں پہنچانا چاہتا تھا۔ وہ اسے کبھی خود سے دور نہیں جانے دے سکتا تھا۔ وہی تو تھی جس کے سامنے وہ اپنے دل کی ہر بات کہنا چاہتا تھا۔ وہ اسے تکلیف دینے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ مجھے کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ تم تو سمجھنے کی کوشش کرو روح، میرا کوئی نہیں ہے تمہارے علاوہ۔ میرا یقین کرو روح، میں نے کبھی کچھ غلط نہیں کیا۔ میں جو بھی کرتا ہوں وہ بالکل صحیح ہے، اچھے کے لیے ہے۔ میں تمہیں تکلیف دینے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ تم تو اس درندے کی زندگی میں آیا ہوا فرشتہ ہو۔ اسے یاد تھا جب یارم نے روح کو گلے لگایا، وہ کس طرح سے اس کی گرفت میں مچلی تھی، اس سے دور جانے کی کوشش کر رہی تھی، اس سے اپنا آپ چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی، اور یہی وہ بات یارم کو اندر تک ہلا کر رکھ گئی تھی۔ وہ اس کی گرفت کو چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی جب یارم نے خود ہی اسے خود سے دور کیا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ تم میرے لیے میرا سب کچھ ہو روح۔ جب پہلی بار تم آئی، وہ معصوم چہرہ، وہ معصوم روح مجھے اندر تک ہلا گیا روح۔ جو مجھے پہلی نظر میں ہی ہو گئی وہ محبت تھی روح۔ ہاں، میں تمہارے سامنے پہلی نظر میں ہی ہار گیا تھا۔ تمہارا معصوم چہرہ مجھے ایک ہی نظر میں اپنا دیوانہ کر گیا۔ اس دن میرے دل نے فیصلہ کر لیا کہ تم میری زندگی میں آؤ گی، لیکن میں جانتا تھا یہ ممکن نہیں ہے۔ میں اپنی دنیا کا ایک شیطان ہوں، ایک درندہ جسے کبھی کسی پر ترس نہیں آتا۔ میں نے اسی وقت اپنے جذبات کو تو لگام دینے کی کوشش کی، لیکن جب تم نے مجھ سے کہا کہ تم فلائٹ میں ڈر گئی تھی تو میرا دل چاہا کہ میں سب کچھ بھول بھال کے تمہیں اپنے سینے سے لگا کے تمہارا سارا ڈر بھلا دوں۔ کمرے سے نکل کے میں نے یہی فیصلہ کیا کہ میں دوبارہ تمہارے سامنے نہیں آؤں گا۔ میرا دل چاہا میں تم سے سختی سے بات کروں، تمہیں نرمی سے مخاطب کر کے میں غلطی کر رہا ہوں، لیکن میں ایسا نہیں کر پایا روح۔ بہت کوشش کے باوجود بھی میں تمہارے ساتھ سختی سے بات نہیں کر پایا، اسی وجہ سے کہ میں اس دن اس کمرے سے باہر نکل گیا، کبھی تمہارے سامنے واپس نہ آنے کے لیے۔ لیلا نے تمہیں اپنے ساتھ لے جانے سے انکار کر دیا۔ میں خود بھی یہی چاہتا تھا کہ تم اس کے ساتھ نہیں بلکہ میرے ساتھ چلو۔ میں تمہیں اپنے ساتھ اپنے گھر میں لے کے آیا، اور تمہاری معصومیت ایک ایک پل، ایک ایک سیکنڈ مجھے بے بس کرتی رہی۔ اور پھر اس دن تم چلی گئی فلیٹ سے روح، مجھے لگا تم مجھے چھوڑ کر چلی گئی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ میں تم سے دور رہوں، لیکن نہیں رہ پایا۔ تمہاری غلطی ہے، سب کچھ تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ ہاں، یہ سب کچھ تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ میں تو محبت کرتا تھا، ٹھیک ہے، محبت تو کوئی بھی کر سکتا ہے نا، لیکن نمازوں میں مجھے مانگ مانگ کر خود سے عشق کرنے پر مجبور تم نے کیا۔ ہاں، تمہاری غلطی ہے، مجھے اپنے آپ سے عشق کرنے پر مجبور کرنے والی تم ہو۔ تم آئی تھی میرے پاس، میں تو تم سے دور رہنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اللہ جی پلیز میری روح کو مجھ سے دور مت کیجیے گا۔ وہ کیسے کہہ سکتی ہے کہ میں بے رحم بے حس ہوں؟ اللہ جی مجھے ساری دنیا کی نظروں کے سامنے گرا دے، لیکن روح کی نظروں میں اچھا بنا دے۔ میری روح مجھ سے نفرت نہ کرے، برداشت نہیں کر سکتا کہ وہ مجھ سے دور ہو جائے۔ ہاں، میں نہیں برداشت کر پاؤں گا، میں ساری دنیا کو آگ لگا دوں گا۔ اگر وہ مجھ سے دور ہوئی تو میں اسے بھی مار دوں گا۔ وہ صرف میری ہے۔ سڑک پر گاڑی دوڑاتے ہوئے وہ جنونی انداز میں بول رہا تھا۔ وہ ہوٹل کے روم میں واپس آیا تو دیکھا کمرے میں گپ اندھیرا ہے۔ اس وقت رات کے 10 بج رہے تھے۔ یارم نے ہاتھ بڑھا کر ساری لائٹس آن کر دی۔ وہ جاگ رہی تھی لیکن کروٹ دوسری طرف لی ہوئی تھی۔ بیڈ کے بیچوں بیچ تکیوں کی دیوار تھی۔ اس نے ایک نظر تکیوں کی اس دیوار کو دیکھا اور پھر آہستہ چلتا ہوا اس کے بالکل قریب آیا۔ ایک ایک کر کے سب تکیوں کو زمین پر ایسے پھینکا جیسے وہ جیتا جاگتا کوئی وجود ہو۔ روح یہ تو جانتی تھی کہ وہ تکیے کو زمین پر گرا کر اپنی روح کے درمیان یہ دیوار ہٹا رہا ہے، لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ یہ کام وہ کتنے غصے سے کر رہا ہے۔ پھر کچھ دیر بعد اسے اپنے بازو پر یارم کے ہونٹوں کا لمس محسوس ہوا۔ روح نے ابھی تک یارم کا وہی کرتا پہن رکھا تھا۔ یارم نے آہستہ سے اس کا کرتا بازو سے اوپر کیا، جہاں پر نیل کے نشان تھے۔ بہت درد ہو رہا ہے،
وہ آہستہ آہستہ اس کے بازو کے سہلاتے ہوئے پوچھ رہا تھا، میں آپ سے ناراض ہوں۔ روح خاصی اونچی آواز میں بولی، جیسے کہ وہ بہت دور بیٹھا ہو۔ تو میرا بچہ مجھ سے ناراض ہے؟ اس کے انداز پر مسکراتے ہوئے یارم مزید اس کے قریب ہوا۔ روح نے اس کی طرف دیکھ کر زور زور سے گردن ہاں میں ہلائی۔ معافی کی کوئی گنجائش نہیں ہے؟ انداز میں دنیا بھر کی ندامت تھی۔ آپ آئندہ مجھ پر اس طرح سے غصہ نہیں ہوں گے نا؟ پلیز مجھ پر چلایا مت کریں، مجھے بہت ڈر لگتا ہے۔ آپ کے علاوہ کوئی نہیں ہے میرا۔ یارم میں غلط ہوں تو مجھے بتایا کریں، آپ کے سامنے کسی دوسرے کے بارے میں بات نہیں کروں گی، لیکن پلیز مجھ پر ایسا غصہ مت ہوا کریں۔ امی اور آپی بھی ایسے ہی چلاتی رہتی تھی مجھ پر۔ میں آپ سے کبھی دور نہیں جاؤں گی، لیکن آپ اگر مجھ پر چلائیں گے تو میں بیڈ کے بیچ میں ایسے ہی دیوار بنا دوں گی۔ معصوم سے انداز میں معصوم سے دھمکی دے ڈالی۔ نہیں پلیز یہ غضب مت کرنا، ورنہ میں تمہارے ایک ایک تکیے کو ٹانگ مار مار کر نیچے پھینکوں گا، وہ شرارت سے بولا۔ روح بھی کھلکھلا کر ہنس دی۔ ویسے تمہیں منانے کا اسپیشل انتظام بھی کیا تھا میں نے، لیکن تم تو ہے ایسے ہی مان گئی۔ اسپیشل انتظام کیا تھا آپ نے؟ جلدی بتائیں مجھے۔ وہ ایکسائٹمنٹ میں بالکل اس کے قریب جڑ کر بیٹھ گئی۔ یارم نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے ہی مزید اپنے قریب کیا۔ یہاں نہیں بتاؤں گا، تمہیں میرے ساتھ چلنا ہوگا، یارم نے اس کے گال پر اپنے لب رکھتے ہوئے کہا۔ وہ شرما کر پیچھے ہٹی۔ باہر بہت سردی ہے، روح نے بے بسی سے کہا۔ روح تم نے سارا ہنی مون یہیں پر نکلوا دینا ہے، تم تو اس روم سے باہر ہی نہیں نکلتی ہو۔ چلو جلدی یہاں سے اٹھو اور میرے ساتھ چلو۔ یارم نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔ اچھا بابا مجھے کپڑے چینج کرنے دیں۔ روح نے اپنا حلیہ دیکھا جو ابھی تک یارم کے کپڑوں میں تھے۔ کوئی ضرورت نہیں ہے کپڑے چینج کرنے کی، تم بہت پیاری لگ رہی ہو ان میں، اب جلدی چلو، اسے زبردستی اپنے ساتھ گھسیٹتے ہوئے کہا۔ ارے بابا شوز تو پہننے دیں مجھے۔ روح نے یارم کو پیچھے کی طرف کھینچنے کی کوشش کی جو اسے گھسیٹتے ہوئے روم سے باہر لے کے جا رہا تھا۔ جلدی کرو، یارم نے احسان کرنے والے انداز میں کہا۔ وہ بے حد خوش تھا کیونکہ اس کی روح اس سے ناراض نہیں تھی۔ روح نے شوز پہنے تو یارم ہنسی خوشی روم سے باہر نکلا اور وہ روم لاک کرنے لگی۔ ابھی وہ ہوٹل سے باہر نکلنے ہی والے تھے کہ ریسیپشنسٹ نے یارم کو مخاطب کر کے اس کی فون کال کے بارے میں بتایا۔ کون ہے یہ بدتمیز، یہاں پر بھی مجھے سکون سے نہیں رہنے دیتے؟ یارم روح کا ہاتھ پکڑتے ہوئے اس سے ساتھ لیے فون سننے آیا۔ ہاں کیا ہوا؟ اس نے سلام کرنے یا خیریت پوچھنے کی زحمت نہ کی۔ شاید اسے اندازہ تھا کہ آگے سے کون بولنے والا ہے۔ ڈیول تم نے وہاں کسی کو زخمی کر دیا ہے؟ تم ٹھیک تو ہو نا؟ کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا؟ روح ٹھیک ہے نا؟ خضر نے فکر مندی سے پوچھا۔ بھابھی، اس کے اتنے سارے سوالوں کے جواب میں یارم نے بس اتنا ہی کہا۔ ہاں میرا مطلب ہے روح بھابھی۔ ہاں تمہاری بھابھی بالکل ٹھیک ہے، میں بھی بالکل ٹھیک ہوں، فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں کوئی مسئلہ نہیں ہوا۔ ہاں ہوٹل میں کوئی مسئلہ ہوا ہے، دور دور پیرس یہاں پر تھے، پتہ نہیں کیا لکھا ہوا ہے۔ ہاں جی یہ لکھا ہے 2 ریپسٹ یہاں پر تھے، کسی نے ان کی زبان کاٹ ڈالی، ضرور کسی کی بیوی کے لیے غلط الفاظ استعمال کیے گئے ہوں گے۔ وہ آہستہ آہستہ سے کہتا خضر کو سب کچھ بتا گیا، جبکہ بار بار روح کا اپنے ہاتھ میں پکڑا ہوا ہاتھ اپنے لبوں تک لے کے جاتا، جس پر روح شرماتی آگے پیچھے سے بے خبر کچھ سن بھی نہیں پا رہی تھی۔ تمہیں یہ سب کچھ کیسے پتا چلا؟ تم نے کیا میرے پیچھے جاسوس لگا رکھے ہیں؟ یارم نے شکی انداز میں پوچھا۔ تم جہاں جاتے ہو ہمیں وہاں کی خبر رکھنی پڑتی ہے، اور یہاں پر بھی کافی مسائل ہو گئے ہیں۔ وہ انسپیکٹر آیا تھا، تمہارے بارے میں پوچھ رہا تھا، میں نے اسے بتایا کہ تم روح بھابھی کے ساتھ ہنی مون پر گئے ہو، تو کہنے لگا کہ شادی کا اتنا وقت ہو گیا ہے، اب کیوں گئے ہیں؟ یہ انسپیکٹر بات کی کھال اتارتا ہے، اور راشد نے رونا دھونا مچا کر کرم داد کو اپنے ساتھ کر لیا ہے۔ راشد نے وکرم دادا کے سامنے کہا کہ تم نے اس کے بھائی کا قتل کر دیا ہے۔ خضر فکر مندی سے بتا رہا تھا۔ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے خضر، وکرم دادا کبھی غلط بات کا ساتھ نہیں دیتے، اب تم فون رکھو، روح بور ہو رہی ہے۔ یارم نے اس کے شرماتے چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا۔ یارم کے اس طرح سے کہنے پر روح کا چہرہ مزید سرخ ہو چکا تھا۔ کیا تم روح بھابھی کے ساتھ کھڑے مجھ سے بات کر رہے ہو؟ خضر نے پریشانی سے پوچھا۔ بعد میں بات کریں گے، یارم نے بس اتنا کہہ کر فون رکھ دیا۔ یارم آپ نے گاڑی کب لی؟ روح اس کے ساتھ آ کر گاڑی میں بیٹھتے ہوئے پوچھنے لگی۔ یہی تو مسئلہ ہے جانے من، آپ ہمارے ساتھ باہر نکلیں تو آپ کو پتہ چلے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، محبت سے اس کا ہاتھ چومتے ہوئے بولا۔ ہاں تو آپ اگر مجھے پہلے بتا دیتے کہ گاڑی ہے تو نہ مجھے سردی کا ڈر ہوتا اور نہ ہی میں کمرے میں رہتی، وہ منہ بنا کر بولی۔ ہاں تو میرا بیبی تم نے پوچھا ہی کب؟ ویسے بھی تم نے تو وہیں سے مجھے کہا تھا، خبردار جو بستر میں گھسے، ہم ساری جگہ گھومنے کے لیے جائیں گے، اور یہاں آ کر الٹا ہی ہو گیا، تم بستر میں گھسی ہو اور میں تمہاری منتیں کر رہا ہوں۔ ہاں تو مجھے تھوڑی نہ پتا تھا کہ یہاں اتنی سردی ہوگی، وہ بھی
हारने के मूड में बिल्कुल ना थी। वैसे यारम, आप खिदर भाई से क्या बात कर रहे थे फ़ोन पे? रुको, अचानक इसकी फ़ोन कॉल याद आ गई। तुम्हारे बोर होने के बारे में, वो शरारती अंदाज में पूछने लगा। नहीं, आपके दादा के बारे में। आप फ़ोन पर अपने दादा के बारे में बात कर रहे थे ना? मैंने सुना था आपने दादा कहा था। रूह जितने सीरियस अंदाज में बोली थी, यारम का कहका इतना ही बुलंद था। ये पहली बार हुआ था जब यारम ने इसके सामने कहका लगाया। और मेरी जान, तुम बहुत मासूम हो, इसलिए तो प्यार करता हूँ तुमसे। लव यू। वो गाड़ी की परवाह किए बगैर रूह पर झुका था। यार हम गाड़ी चलाएं, एक्सीडेंट हो जाएगा। वो अपना हया से दमकता चेहरा छुपाते हुए बोली। कुछ नहीं, तुम्हारा यारम तुम्हें कुछ नहीं होने देगा। तुम्हें पता है ये मेरी जिंदगी के सबसे हसीन दिन है। हम हर साल यहाँ आएंगे और ऐसे ही रहेंगे। हाँ, हम अपने बच्चों को भी लेके आएंगे अगले साल। रूह बिना सोचे समझे बोली थी। और फिर जब अपनी बात समझ में आई तो यारम को देखे बगैर बाहर देखने लगी। अच्छा, तो एक साल में तुम्हारे कितने बच्चे पैदा करने का इरादा है? वो बिल्कुल सीरियस अंदाज में पूछ रहा था। यार हम देखकर गाड़ी चलाएं और मेरे साथ फ्री होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ बिल्कुल, अगर तुम्हारे साथ फ्री हो जाओ तो तुम बिल्कुल ही फ्री हो जाती हो, है ना? वो शरारत से आंख दबाते हुए बोला। यार हम अब बिल्कुल अच्छे नहीं हैं, मुझे नहीं करनी आपसे बात। वो अपना लाल अनारी चेहरा लिए मुंह फेर गए। वो लोग इस वक्त रेयकजेविक की खूबसूरत सड़क पर थे, जहाँ पर बहुत बड़ा बाजार था। यारम, हम यहाँ क्यों आए हैं? सारा बाजार ही बंद था। तकरीबन कोई दुकान खुली हुई थी। आइसलैंड के इन शहरों में से था जहाँ पर प्लाज़र बिल्डिंग नहीं बनाई जाती, और अगर बनाई भी जाए तो इनकी लंबाई इतनी ज़्यादा नहीं होती जितने के बाकी शहरों में। यारम उसे अपने साथ एक बुटीक के अंदर लाया था। उसने वहाँ काउंटर पर खड़े आदमी से कुछ पूछा और उस आदमी ने मुस्कुराते हुए उसे जवाब दिया और कहीं का रास्ता बताया। यारम एक बार फिर से उसका हाथ पकड़कर अपने साथ ले जाने लगा। वो भी बिना उससे कुछ पूछे उसके साथ चलती गई। सुनो, इस रूम के अंदर जाओ, ये लड़की तुम्हें ड्रेस दिखाएगी। तुम्हें वो ड्रेस पहनकर बाहर आना है। उसने उसके पीछे खड़ी लड़की की तरफ इशारा करते हुए कहा। इस लड़की को अपने इंतजार में खड़ा देखकर रूह बिना कुछ पूछे उस लड़की के साथ अंदर जाने लगी। लड़की ने उसे एक खूबसूरत सुर्ख रंग का फ्रॉक-नुमा ड्रेस दिखाया। देखने वाला बआसानी इसकी कीमत का अंदाज़ा लगा सकता था। वो लड़की की कोई बात नहीं समझती थी। शायद वो लड़की भी ये बात जानती है, इसलिए सिर्फ उसे देखकर मुस्कुराई जा रही थी। हाय अल्लाह! उसके भी बाजू नहीं हैं। मुझे यारम से बात करनी है, रूह ने इस लड़की से उर्दू में कहा, जबकि वो लड़की बिना उसकी बात समझे आगे से मुस्कुराई जा रही थी। देखिए, मुस्कुराना बंद करें, मुझे मेरे शौहर से बात करनी है, प्लीज़ उन्हें बुला दें। इस बार रूह ने तफ़सील से कहा, लेकिन वो लड़की फिर भी पास खड़ी मुस्कुराती रही। जैसे उसे सिर्फ मुस्कुराने के ही पैसे मिलते थे। वो लड़की को ऐसे ही छोड़कर बाहर निकल आई, लेकिन अब वहाँ यारम नहीं था। ये कहाँ चले गए? वो खुद से सवाल करती वापस अंदर आ गई, जहाँ वो लड़की अभी भी मुस्कुराकर उसे देख रही थी। एक पल के लिए रूह का दिल चाहा कि उसकी मुस्कुराहट नोच कर कहीं फेंक दे। कैसी अजीब लड़की है! अब क्या करूँ? अगर यारम वापस आ गए तो मुझ पर गुस्सा होंगे। पहन लूँ? हाँ, तो वो शर्ट भी तो पहननी थी, इसके ऊपर भी तो शॉल की थी। इसके ऊपर भी कर लूँगी, और वैसे भी यारम ने बताया था कि यहाँ पर मुझे अच्छे कपड़े नहीं मिलेंगे। वैसे भी ये फ्रॉक कितनी खूबसूरत है, सिर्फ बाजू ही नहीं है ना? और यारम ने देखकर ही खरीदा होगा। उसने सोचते हुए ड्रेस को अपने हाथों में लिया और पहनने चली गई। ड्रेस पहनकर वापस निकली, हाथ में यारम के कपड़े और अपनी शॉल थी। लड़की ने आगे बढ़कर उसके हाथ से वो कपड़े लेने चाहे, जब यूरू ने फौरन ही शॉल को अपने हाथ में सख्ती से पकड़ लिया और अपने बेलबास बाजुओं को ढकने लगी। रूह ने अपने आप को शॉल से इस तरह से कवर किया कि वो कहीं से भी बेलबास ना हो, और फिर वो लड़की बाहर आने का रास्ता दिखाने लगी। वो कमरे से बाहर निकली तो यारम तैयार थ्री पीस सूट में खड़ा उसका इंतजार कर रहा था। काले रंग के सूट जिसमें उसने व्हाइट कलर की शर्ट पहनी थी, वो बेहद हैंडसम लग रहा था। मुझे पता था तुम कवर कर लोगी, उसने रूह की शॉल ठीक करते हुए कहा। कैसा लगा ड्रेस? उसने इसका भरपूर जायजा लिया। रेड कलर की प्रिंसेस ड्रेस में वो किसी बार्बी डॉल से कम न लग रही थी। अच्छा है, लेकिन स्लीवलेस, रूह ने मुंह बनाकर जवाब दिया। तो यारम के डिंपल नुमाया हो गए। कोई बात नहीं बेबी, वहाँ मेरे अलावा और कोई नहीं होगा तुम्हें देखने वाला। वो उसका हाथ अपने हाथ में थामते हुए बोला। यारम, हम कहाँ जा रहे हैं? रूह एक्साइटेड थी, उसके साथ चलते हुए पूछने लगी। यारम, मैं इन हाई हील्स में ठीक से चल नहीं पा रही, उसने अपने जूतों की तरफ इशारा करते हुए कहा, जो कि उस लड़की ने उसकी ड्रेस के साथ मैचिंग उसके पैरों के करीब रखे थे। वो उसे ये नहीं बता पाई कि उसने कभी हाई हील्स नहीं पहने। मैं उठा के ले चलूं? वो शरारत से रुका था। नहीं, मैं चल सकती हूँ। इससे पहले कि यारम सच में इसे अपनी बाहों में उठा लेता, वो तेजी से आगे की तरफ बढ़ी और बुरी तरह से लड़खड़ाई।
اس سے پہلے کہ وہ گرتی یارم اسے اپنی باہوں میں بھر چکا تھا۔ شرم کے مارے روح اپنی نگاہیں تک نہ اٹھا پا رہی تھی۔ یارم لوگ دیکھ رہے ہیں، پلیز مجھے نیچے اتاریں۔ نہیں روح، یہاں کے لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا ان سب باتوں سے، اور دوسری بات تو میں تم میری بیوی ہو، میں جو چاہے کروں۔ وہ کہتے ہوئے تیزی سے آگے بڑھا اور آ کر واپس اسے گاڑی میں بٹھایا۔ روح نے شکر کا کلمہ پڑھتے ہوئے جلدی سے اپنی سائیڈ کا دروازہ بند کیا۔ یارم ہم جا کہاں رہے ہیں؟ اب بتاتے کیوں نہیں مجھے؟ وہ پھر سے پوچھنے لگی۔ وہاں جہاں میرے اور تمہارے علاوہ کوئی تیسرا نہ ہو۔ اب ایک دم چپ ہو کر بیٹھ جاؤ، تمہیں پتہ ہے مجھے ڈرائیونگ کے دوران بات کرنا بالکل پسند نہیں۔ وہ سختی سے کہتا ہوا اپنی سیٹ پر بیٹھ گیا، جبکہ روح سیٹ کے ساتھ ٹیک لگا کر آنکھیں موندنے لگی۔ خبردار روح، سونا مت، تمہاری نیندوں کا کچھ کرنا پڑے گا، وہ اسے وارن کرتے ہوئے بولا۔ اور پھر تھوڑی ہی دیر بعد یارم نے اندھیرے میں گاڑی روک دی۔ چلو آؤ روح، وہ اسے گاڑی سے نیچے اترنے کے لیے کہہ رہا تھا، لیکن اس اندھیری سڑک پر وہ دونوں کہاں جاتے؟ یہاں تو صرف ایک جنگل تھا، وہ بھی برف سے ڈھکا ہوا، یا جنگل سے نکلتی شاید ایک سڑک۔ یارم ہم یہاں کیوں لائے ہیں اندھیرے میں؟ کچھ تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہوئے پوچھنے لگی، کیونکہ آج میں تم سے کچھ سوال پوچھنا چاہتا ہوں، اور اگر تم نے ان کے بالکل ٹھیک جواب دیے تو میں تمہیں اپنے ساتھ واپس لے چلوں گا، اور نہیں تو تمہیں یہی جنگل میں چھوڑ دوں گا۔ وہ بالکل سیریس موڈ میں بول رہا تھا۔ اگر ہمت ہے تو چھوڑ کر دکھائیں، مجھے پتا ہے آپ میرے بغیر نہیں رہ سکتے۔ میں آپ سے دور چلی گئی تو یہاں کی سڑکوں پر پاگلوں کی طرح گھومیں گے آپ؟ کیا دعویٰ تھا؟ وہ کچھ ہی دنوں میں سمجھ چکی تھی کہ یارم اسے چھوڑ نہیں سکتا۔ روح، اتنے جذبات کی شدت سے اس کا نام پکارا۔ روح سوالیہ انداز سے اس کے چہرے کو دیکھ رہی تھی۔ آئی لو یو، آئی لو یو سو مچ۔ بالکل ٹھیک کہتی ہو تم، اگر تم مجھ سے دور ہوئی نا تو میں واقعی ہی ان سڑکوں پر پاگلوں کی طرح گھوموں گا۔ فی الحال تو تم نے میرا پاگل پن دیکھا ہی نہیں، میں سچ میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔ مجھ سے کبھی دور تو نہیں جاؤ گی نا؟ وہ خود بھی نہیں جانتا تھا کہ یہ سوال وہ بار بار اس سے کیوں پوچھ رہا ہے، جبکہ وہ یہ بات اچھے سے جانتا تھا کہ اگر وہ اس سے دور جانے کی کوشش کرے تو وہ اسے دوسری دنیا سے بھی ڈھونڈ نکالے گا۔ یارم میں آپ کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گی، اور اگر جاؤں گی بھی تو کہاں جاؤں گی؟ آپ کے علاوہ ہے ہی کون میرا؟ وہ گاڑی سے نکل کر اس کے ساتھ چلتے ہوئے کہنے لگی۔ اچھا بتاؤ، کتنا پیار کرتی ہو مجھ سے؟ کرتی بھی ہو کہ نہیں؟ وہ اس کا ہاتھ تھامے ساتھ چلتے ہوئے کہنے لگا۔ یارم اب میری ہر بات میں شامل ہے، اب میری ہر سانس میں شامل ہے، ہر نماز کے بعد کی دعا ہیں آپ۔ میں خود بھی نہیں جانتی آپ میرے لیے کیا ہیں۔ یارم آپ میرے لیے میرا سب کچھ ہیں۔ اب آپ اس سے میری محبت کہہ لیں یا کچھ اور، لیکن آپ سے زیادہ عزیز مجھے دنیا میں اور کوئی نہیں ہے۔ جب آپ صبح کام پر جاتے ہیں تو میں سارا دن آپ کا انتظار کرتی ہوں، پھر جب آپ واپس آ کر، وہ شرمائی تھی، یارم کے ڈمپل نمایاں تھے، وہ اپنے شوہر کے سامنے اپنے ہی شوہر کے سارے دن کی بےتابیاں بیان نہیں کر پاتی تھی۔ جانتی ہو روح، میری ماں کیا کہا کرتی تھی؟ اگر کسی شخص کی محبت آپ کی ہر نماز کی دعا بن جائے تو سمجھ لو وہ محبت عشق بن کر آپ کی روح میں اتر چکی ہے۔ میں تمہاری روح میں اترنا چاہتا ہوں روح، اندھیرے میں آہستہ آہستہ چلتے ہوئے کہہ رہا تھا، جبکہ روح کے وجود کو اس نے اپنے آپ میں چھپایا ہوا تھا۔ آپ کتنی محبت کرتے ہیں مجھ سے؟ بتائیں مجھے، روح نے پوچھا۔ محبت؟ وہ کہکا لگا کر ہنسا تھا۔ تم میرا عین ہو، تم میرا شین ہو، تم میرا کاف ہو۔ روح یارم کے دل سے روح میں اترا ہوا عشق ہے۔ روح کی آنکھوں سے بےتاب آنسو چھلکے۔ روح، تم میری زندگی میں آئی پہلی خوشی ہو۔ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میں اتنا خوش قسمت انسان ہوں کہ مجھے تم جیسی لڑکی ملے گی۔ وہ محبت سے اسے اپنے ساتھ لگائے اس کے آنسو صاف کر رہا تھا، جبکہ آہستہ آہستہ یہ سفر ابھی جاری تھا۔ یارم آہستہ آہستہ کہتا اسے اپنے ساتھ لے کر کہیں جا رہا تھا۔ کچھ فاصلے پر اسے تھوڑی سی روشنی نظر آئی، ان کی گاڑی کہیں پیچھے چھوٹ چکی تھی۔ دیکھا تو سامنے ایک چھوٹا سا گھر تھا جس کے اندر کی لائٹ جل رہی تھی۔ یارم، یہ روح نے سامنے چھوٹے سے گھر کی طرف اشارہ کیا۔ ہاں میری جان، اب تم نے اگلے سال ہمارے بچوں کے ساتھ یہ آنے کا پلان بنایا ہے تو میں نے سوچا ان کے لیے گھر بھی تو ہونا چاہیے۔ بہت چھوٹا گھر ہے، وہ یہاں پر بڑے گھر نہیں ملتے، یہاں سب لوگ ایسے ہی چھوٹے چھوٹے مکانوں میں رہتے ہیں۔ میں نے آبادی سے الگ تھلگ ایک چھوٹا سا گھر لیا ہے۔ میں نے بہت سوچا تمہیں کیا گفٹ دوں، پھر میرے ذہن میں یہی ایک چیز آئی۔ کیسا لگا؟ یارم نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ بہت پیارا ہے۔ یارم نے دیکھا کہ روح رونے کی مکمل تیاری پکڑ چکی ہے۔ بالکل میرے جیسا، یارم نے شرارت سے کہا۔ آپ کب سے پیارے ہو گئے؟ پیاری صرف لڑکیاں ہوتی ہیں، روح نے اس کی غلط فہمی دور کرنی چاہیے۔ ہاں یار، لڑکے تو ہاٹ ہوتے ہیں میرے جیسے، یا لڑکیاں ہاٹ بھی ہوتی ہیں؟
वो शरारत से आंख दबाकर बोला, यार हम अब बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं, छोड़े मुझे, मेरे घर के अंदर जाना है। वो अपना आप छुड़ाकर अपने गुलाबी चेहरा लिए अंदर जाने लगी। सॉरी बेबी, आज तो नहीं छोड़ूंगा, आज आखिर हमारे नए घर में हमारा पहला दिन है। उसने रूह को अपनी बाहों में उठाते हुए शरारत से कहा, बाकी घर सुबह देख लेना, फिलहाल सिर्फ बेडरूम ही देखो। वो इस पर झुकते हुए बोला और उसे लिए सीढ़ियां चढ़ने लगा। सुबह जब रूह की आंख खुली तो सुबह के 10 बज रहे थे। उसने अपने आप को यारम की बाहों में पूरी तरह से कैद पाया। शर्मीली सी मुस्कान मुस्कुराते हुए यारम का हाथ अपने ऊपर से हटाने लगी। जब यारम ने उसे और कस के अपनी बाहों में भरा, यारम प्लीज छोड़ें, सुबह के 10 बज रहे हैं, कितना वक्त हो चुका है। उसकी बाहों से अपना आप छुड़ाते हुए बोली, तुमने क्या करना है, इतनी जल्दी जागकर लेटी रहो, ऐसे ही मैं तुम्हें महसूस करना चाहता हूँ। वो उसके बालों में मुंह छुपाते हुए बोला, यारम मुझे भूख लगी है। यारम को रात वाली टोन में वापस आते देखकर जल्दी से कहा, ना तुम्हारी नींद खत्म होती है, ना तुम्हारी भूख खत्म होती है। पहले बताओ तुम्हारा खाना जाता कहाँ है, तुम्हें लगता क्यों नहीं है। अपनी हालत देखो, कुछ खाया पिया करो। हाँ, ताकि आपकी तरह मोटी हो जाऊं। बाजू देखे हैं आपने अपने, कितने मोटे हैं। लड़की लोग ऐसी बॉडी लाने के लिए दिन रात मेहनत करते हैं, 2 साल का कोर्स करके ऐसे मसल बनाते हैं। और जिसे तुम मोटापा कह रही हो ना, लड़कियां मरती हैं ऐसे लुक्स पे। यारम ने उसे इन मसल की अहमियत समझाना जरूरी समझी। पता नहीं कौन सी लड़कियां हैं जो ऐसी लुक्स पर मरती हैं। रूह ने नाक से मक्खी उड़ाई। मतलब तुम नहीं मरती हो मेरी लुक्स पे। यारम ने अपनी तोपों का रुख सीधा उसकी तरफ किया। हेलो, मुंह धोकर रखें, मुझे आपकी लुक से कोई लेना देना नहीं है। मुझे तो बस आपके ये डिम्पल थोड़े से अच्छे लगते हैं। रूह ने इसकी गाल पर उंगली रखते हुए कहा, थोड़े से। यारम ने इसकी नकल उतारी। हाँ बिल्कुल थोड़े से, बाकी आप बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं। चलो जी, कुछ तो अच्छा है। यारम ने भरपूर अपने डिम्पल्स की नुमाइश करते हुए कहा, और लगे हाथ एक प्यारी सी गुस्ताखी भी कर दी। यारम आप बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं। रूह ने सुर्ख होते चेहरे से कहा, हाँ पता है मुझे, मैं बिल्कुल भी अच्छा नहीं हूँ, लेकिन मेरे डिम्पल थोड़े से अच्छे हैं। यारम आंख दबाते हुए बोला, छोड़े मुझे, मुझे मेरा घर भी देखना है। उससे अपना आप छुड़ाते हुए जल्दी से उठी। यारम बाहर बर्फ गिर रही है, लेकिन यहाँ तो बिल्कुल भी सर्दी नहीं है। वो सीढ़ियाँ उतर के नीचे आई, जहाँ शीशे की बड़ी सी दीवार के बाहर बर्फ गिर रही थी। वो जल्दी से सीढ़ियाँ चढ़ के वापस बेडरूम में आई और यारम को बताने लगी। यारम ने मुस्कुराकर इसकी एक्साइटमेंट देखी। मैं तो पहले ही कहता था, जब बर्फ गिरती है तब ये ज़्यादा सर्दी नहीं होती। हाँ, लेकिन बर्फ गिरने के बाद वो बहुत सर्दी हो जाती है, इसलिए एहतियात ज़रूरी है। यारम ने उसकी शॉल ठीक से उसके कंधों पर फैलाते हुए कहा। उसने अभी तक रात वाली ही ड्रेस पहन रखी थी। मैं अभी थोड़ी देर में होटल जाऊंगा और वहां से आते हुए तुम्हारे लिए कुछ ड्रेसेस लाऊंगा, और यहाँ पर तुम किसी भी किस्म के ड्रेस पहन सकती हो, क्योंकि यहाँ मेरे अलावा और कोई नहीं होगा। हम अगले 5 दिन यहीं रुकेंगे, फिर वापस दुबई जाएंगे। यारम ने इसे अपने करीब करते हुए बताया। यारम, अगर हम वापस ही जाने वाले थे तो आपने घर यहाँ क्यों खरीदा है? रूह ने हैरानगी से पूछा। क्योंकि हम हर साल यहाँ छुट्टियां मनाने आएंगे मेरी जान। अब हर साल हम होटल में तो नहीं रह सकते ना। यारम ने प्यार से इसके बालों को छेड़ते हुए कहा। यारम, आपके पास क्या बहुत पैसे हैं? वो ठोड़ी के नीचे हाथ रख के पूछने लगी। हाँ बहुत। क्यों, तुम्हें कुछ चाहिए क्या? वो मुस्कुराया। मुझे लिपस्टिक लेनी है, रूह ने जल्दी से फरमाइश कर दी। यारम कहका लगा कर रहा था। रोज तुम लिपस्टिक के लिए मुझसे पूछ रही थी कि मेरे पास कितने पैसे हैं। इसमें हंसने वाली कौन सी बात है? मेरी आपी के पास बहुत सारी लिपस्टिक थी, वो कभी कभी मुझे भी लगाती थी। रो एक्साइटमेंट में बताते हुए कब से इसके इतने करीब बैठ गई, इसे खुद भी पता न चला। एहसास तब हुआ जब यारम उसे पूरी तरह से घेर चुका था। यारम प्लीज छोड़ें। रूह का दिल जोर से धड़कने लगा। यारम की गुर्बत में उसका यही हाल होता था। उसने अपना आप छुड़वाने की नाकाम सी कोशिश की, जब यारम ने इसके लबों पर अपने होंठ रखकर उसकी मुज़ाहमत को नाकाम बना दिया। नहीं मुझे कुछ नहीं, मुझे कोई कहीं नहीं जाना, यहीं रहना है, मुझे अभी आराम करना है। रूह ने उसे फैसला सुनाया। लेकिन रूह, तुम यहाँ कैसे रहोगी? मैं तुम्हें अकेले छोड़कर नहीं जा सकता। मैं अपने घर में भी अकेले नहीं रह सकती। यारम, कुछ नहीं होगा मुझे। क्या हो गया है आपको? मैं ऊपर रहूंगी प्लीज, इस वक्त बिल्कुल सफर नहीं करना चाहती। नहीं रूह, यहाँ खतरा है, यहाँ जंगली जानवर है, मैं तुम्हें अकेले नहीं छोड़ सकता। न जाने मुझे कितना वक्त लग जाए। जयराम किसी हाल में उसे अकेला छोड़ने को तैयार ना था। ओहो, मैं बाहर निकलूंगी तो जंगली जानवर आएंगे ना, और वैसे भी जंगली जानवर रात को आते हैं। आज तो इतनी रोशनी है यहाँ। अब प्लीज आप जाएं, अगर आप लेट जाएंगे तो फिर लेट वापस आएंगे, और फिर आते ही मेरी नींद के दुश्मन बन जाएंगे। रूह जल्दी जल्दी बोलती अपनी जबान दांतों के नीचे दबा गई। उसके बाद सुनकर यारम के डिंबल नुमाया हुए। ठीक कह रही हो तुम, जल्दी जाऊंगा तो जल्दी आऊंगा, क्योंकि वापस आकर मुझे तुम्हारी नींद का दुश्मन भी बनना है।
وہ शरारत से कहता हुआ उठा, और दरवाज़ा अंदर से ठीक से लॉक करो, और जब तक मैं ना आऊँ बाहर मत निकलना। यहाँ दूर दूर तक कोई नहीं आता जाता, ख्याल रखना अपना, मेरे लिए। मोहब्बत से उसका माथा चूमते हुए बोला और बाहर निकल गया। उसके जाने के बाद रूह ने पूरा घर देखा, जो कि वो सुबह से ही देख चुकी थी। घर की सेटिंग ठीक नहीं थी, जो कि उसने खुद अपनी मर्जी से करनी थी। थोड़ी देर के घूमने फिरने के बाद उसे पता चला घर में हर जगह हीटिंग सिस्टम लगा है, जिसकी वजह से घर के अंदर सर्दी नहीं लगती। वो अब समझी थी यारम के पीछे दरवाज़ा बंद करने के लिए जाते हुए इसे इतनी सर्दी लग रही थी, तो अंदर आते ही उसे सर्दी क्यों नहीं लगी? ये सच था कि बर्फ़ गिरते हुए इतनी सर्दी नहीं महसूस होती थी, लेकिन ये भी सच है कि इंसान जितनी सर्दी महसूस करे, उसे इतनी सर्दी लगती है। और रूह से ज़्यादा अच्छी तरह से सर्दी कौन महसूस कर सकता था? ये बात जारम बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ चुका था। इसीलिए उसने इस घर में स्पेशली हीटिंग सिस्टम लगवाया था, और अब घूमने के बाद वो टीवी के सामने आ बैठी, और फिर थोड़ी ही देर में बोर होके वो अपने बेडरूम में आई। यारम की परफ्यूम और सिगरेट की मिली-जुली महक अभी तक कमरे में मौजूद थी। यारम सिगरेट बहुत पीता था, और इस चीज़ से रूह को कोई एतराज़ ना था, क्योंकि उसकी बहन तानिया भी अम्मी और बहनों से छुप-छुपा कर सिगरेट पीती थी। उसको पता होने के बावजूद उसने ये बात कभी किसी को ना बताई। खैर वो बता देती तो वैसे भी कौन उसकी सुनता। वो यही सब सोचते हुए आकर बेड पर लेट गई। वो अब भी आज वो अब भी अपनी आज की और कल की ज़िंदगी के बारे में सोच रही थी। कितना कुछ बदल चुका था यहाँ आके। कितनी अलग हो चुकी थी उसकी ज़िंदगी। पाकिस्तान में तो इसे खुद के लिए सोचने का भी वक़्त ना मिलता था। वहाँ कौन था उसकी परवाह करने वाला, उसको पूछने वाला। वो दिन-रात काम करती थी, कोई नहीं था जो उसके बीमार होने पर उसे डॉक्टर के पास लेके जाता। डॉक्टर के पास लेके जाना तो दूर, कोई उसे दवाई तक नहीं ला के देता था। सबके खाने के बाद अगर खाना ख़त्म हो जाता और उसके लिए कुछ ना बचता, तो कोई उससे ये नहीं पूछता था कि तुमने रात में खाना खाया या नहीं। और यहाँ कोई था जो इसकी ज़रा-सी बात भी कितने गौर से सुनता था, उसकी परवाह करता था, उसके खाना ना खाने पर 100 बार सोचता था। कितनी बदल चुकी थी उसकी ज़िंदगी। यारम उससे मोहब्बत नहीं इश्क करता था, और इस इश्क पर वो ईमान ले आई थी। सोचते-सोचते न जाने कब उसकी आँख लग गई। आँख खुली तो बाहर थोड़ा-थोड़ा अंधेरा छा चुका था। वक़्त देखा तो शाम के 3 बज रहे थे। यारम अभी तक नहीं आए। ये कहाँ रह गए? वो सोचते हुए उठी और खिड़की का पर्दा हटाया। दूर सड़क पर एक आदमी चलता हुआ जा रहा था। उसने कंबल-नुमा शॉल से खुद को ढका हुआ था, या शायद उसने कोई जैकेट पहन रखी थी। हड्डी वाला दौर दूर से समझ नहीं आ हुडी वाला ये लिखा हुआ है इसमें, या शायद उसने कोई जैकेट पहन रखा था हुडी वाला, दूर से समझ नहीं आ रहा था। यारम ने तो कहा था यहाँ कोई भी आता-जाता नहीं। यारम ने बताया था कि यहाँ दूर-दूर तक ना कोई बाज़ार है और ना ही कोई घर। तो फिर वो कौन आदमी था? कहीं कोई रास्ता तो नहीं भूल गया? सोचते हुए पर्दा बराबर किया और वापस बेड पर बैठ गई। थोड़ी देर में आदमी को बुलाकर वापस नीचे थोड़ी देर में आदमी को भुलाकर वापस नीचे आ गई। यारम अब तक नहीं आए, फ़ोन भी नहीं लाए वो अपना, वरना पूछ लेती। चलो टीवी देखती हूँ, उसने सोचा और एक बार फिर से टीवी ऑन करके बैठ गई। यारम को गए हुए तकरीबन ढाई घंटे हो चुके थे। होटल यहाँ से बहुत फासले पर था। इससे तो बेहतर था साथ ही चली जाती। वो सोचते हुए एक बार फिर से टीवी बंद करके कमरे में आ गई। यहाँ खाना बनाने का कोई सामान मौजूद ना था, वरना वही बना लेती। यारम ने जाने से पहले उसे ब्रेड खिलाकर चाय पिलाई थी, और अब उसे हल्की-हल्की भूख भी महसूस हो रही थी। कमरे में आने के बाद उसने एक बार फिर से यारम के इंतज़ार में सड़क देखने के लिए पर्दा हटाया, तो देखा वो आदमी अभी भी वहीं उसी जगह खड़ा है। बाहर बर्फ़ गिरना शुरू हो चुकी थी, और वो आदमी अभी तक वहीं खड़ा था। या अल्लाह! ये कैसा आदमी है? इस तरह से बर्फ़ में खड़ा है। यकीनन ये आदमी रास्ता भूल के इस तरफ आ गया है। शायद अब किसी गाड़ी या लिफ्ट का इंतज़ार कर रहा होगा। मुझे उसकी मदद करनी चाहिए, लेकिन ये तो मेरी ज़बान समझता ही नहीं। मैं उसे कैसे बताऊँगी कि वो गलत जगह आया है? उफ़! जैसे भी बताऊँ, लेकिन मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं उसे सही रास्ता दिखाऊँ। रूह ने सोचते हुए अपनी शॉल को ठीक से सर पर लिया और घर से बाहर निकल आई। वो आहिस्ता-आहिस्ता कदम उठाती उस आदमी की तरफ बढ़ने लगी, लेकिन पास आने पर उसे अजीब-सा एहसास होने लगा। उसे लगा जिसके पास वो जा रही है वो इंसान नहीं, बल्कि कोई और चीज़ है। लेकिन अब वो उसके बहुत करीब आ चुकी थी, और उसकी सोच बिल्कुल ठीक थी। वो इंसान नहीं बल्कि कोई और मखलूक थी। वो चीज़ रूह की मौजूदगी को महसूस कर चुकी थी। रूह ने अपने कदमों को वहीं रोक लिया। चीज़ पलटकर उसकी तरफ देखने लगी, और उसे देखते ही रूह की चीख निकली। यारम ने बिल्कुल ठीक कहा था, यहाँ पे खौफनाक और खतरनाक तरीन जानवर है। न जाने इंसान नुमा दिखने वाली ये कौन सी चीज़ थी
جس کے ہاتھ میں کسی جانور کا ایک چھوٹا سا بچہ اور منہ خون سے لت پت تھا، اور اب اس کا اگلا شکار روح تھی، خطرناک ترین جانور جس کے منہ اور ہاتھوں پر خون لگا تھا۔ اس نے کسی چھوٹے سے جانور کے جسم کا کوئی حصہ اپنے ہاتھوں میں لیا ہوا تھا۔ اس کا پورا جسم سفید تھا، پیچھے سے ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی آدمی لمبا سا چمبر جمپر پہن کے کھڑا ہے، لیکن پاس آنے کے بعد پتا چلا کہ یہ کوئی آدمی نہیں بلکہ ایک جانور ہے۔ اس کا قد کسی عام آدمی کی طرح ہے، مگر جسمانی لحاظ سے کافی موٹا تھا اور بالکل عام آدمی کی طرح دو پیروں پر چل رہا تھا۔ شکل خطرناک ترین سور جیسی تھی، روح کی تو جیسے سانس ہی تھمنے لگی۔ وہ خطرناک جانور تیزی سے اس کی طرف لپکا۔ روح کو لگا جیسے وہ اپنی آخری سانسوں کے بہت قریب ہے، بس کچھ ہی دیر میں اس کی زندگی ختم ہونے والی ہے۔ وہ خطرناک ترین جانور اس کی طرف بڑھنے لگا اور اب کچھ ہی لمحوں میں اس پر حملہ کرنے والا تھا۔ وہ چیخ مارتی جیسے ہی پیچھے کی طرف بھاگنے لگی، کوئی اس کے اوپر سے چھلانگ لگاتا اس خطرناک جانور اور روح کے بیچ آ رکا اور اپنے ہاتھ میں رکھی ہوئی کوئی چیز جانور کی گردن کے اندر گھسا دی۔ یارم بھاگیں یہاں سے، چلیں یارم، پلیز چلیں یہاں سے، روح کہتے ہوئے اس کا ہاتھ پکڑ کر پیچھے کی طرف کھینچنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن روح کے لیے سمجھنا مشکل تھا کہ وہ جانور ابھی تک پیچھے کیوں کھڑا ہے، ان پر حملہ کیوں نہیں کر رہا۔ روح نے جب اسے کھینچنے کی کوشش کی تو جانور بھی ساتھ قدم اٹھا رہا تھا۔ چلے یہاں سے ورنہ اندر جاؤ روح، وہ بنا کسی ڈر کے بولا، لیکن روح نے اسے کھینچنا نہ چھوڑا۔ جب روح نے یارم کے ہاتھ پر خون لگا دیکھا، وہ خون یارم کا نہیں بلکہ اس خطرناک جانور کا تھا۔ یارم کے ہاتھ میں کوئی چیز تھی جو اس جانور کے گردن کے اندر تھی، اور گردن سے نکلتا ہوا خون یارم کے ہاتھ پر گر رہا تھا۔ یارم نے جھٹکے سے وہ چیز اس کی گردن سے نکال کر جانور کو دھکا مارا، وہ دور جا کر زمین پر گرا، خون تیزی سے اس کی گردن سے نکل رہا تھا۔ یارم چلیں یہاں سے، روح نے سہمے ہوئے انداز میں کہا۔ نہیں، یہ زندہ ہے، جب تک میں اسے مار نہ دوں نہیں جاؤں گا۔ یارم نے ایک جھٹکے سے اس کے ہاتھ سے اپنا بازو چھڑایا اور پھر سے اس جانور کی طرف بڑھا اور پھر اس کے قریب بیٹھ کر اسے دیکھنے لگا۔ وہ درد سے تڑپ رہا تھا۔ یارم چھوڑیے اسے، چلیے یہاں سے، روح نے اونچی آواز سے کہا، جبکہ یارم اگلے ہی لمحے اپنے ہاتھ میں پکڑی ہوئی چیز اس کی گردن پر زور زور سے مارنے لگا۔ جانور عجیب و غریب آوازیں نکال رہا تھا جس سے روح اور زیادہ ڈر رہی تھی۔ یارم بس کریں، وہ مر چکا ہے۔ 11 سے 12 بار چاقو اس کے جسم کے اندر گھسانے کے بعد بھی یارم کو چین نہ ملا تھا۔ نہیں، روح ابھی بھی زندہ ہے، عجیب جنونی انداز میں بولا اور ایک بار پھر سے اپنی کارروائی شروع کر دی۔ یارم بس کر دیں، وہ ویسے بھی مر جائے گا، روح نے ایک بار پھر سے اس کے قریب آ کر کہا۔ نہیں، اسے مارنے کا حق صرف مجھے ہے۔ اس کی ہمت کیسے ہوئی تم پر حملہ کرنے کی؟ یہ تمہیں مجھ سے دور لے کے جانے والا تھا، یہ تمہیں مار دینے والا تھا روح، یہ میرا مجرم ہے، میں اسے ایسے نہیں چھوڑوں گا، وہ دیوانوں کی طرح کہتا ایک بار پھر سے چاقو جانور کے جسم کے اندر باہر کرنا شروع کر چکا تھا۔ جیب عجیب انداز تھا، اب روح کو اس سے ڈر لگنے لگا تھا۔ وہ کیسے کسی کی اتنی بے دردی سے جان لے سکتا ہے؟ وہ اس سے کچھ فاصلے پر اسے دیکھنے لگی۔ اس کے نس نس میں یارم کا ڈر گردش کر رہا تھا۔ جانور کے جسم سے ہر قسم کی حرکت ختم ہو چکی تھی، یقیناً وہ مر چکا تھا، لیکن یارم اب تک اسے مارے جا رہا تھا۔ وہ ہمت کر کے اٹھی اور اس کے پاس آئی۔ یارم، اب تو مر گیا، اب بس کر دے، روح ڈرتے ہوئے اس کے قریب آ کر بولی، مگر یارم اس کی بات سن کہاں رہا تھا؟ اس نے تو اپنی کارروائی اب تک جاری رکھی تھی، وہ مسلسل چاقو جانور کو مارے جا رہا تھا۔ کہتے ہیں کسی مردہ جسم کے اندر سے چاقو نکالنے کے لیے بہت ہمت چاہیے، نہ جانے یہ ہمت یارم کہاں سے لا رہا تھا، لیکن اس نے یہ کام ابھی تک روکا نہیں تھا۔ مزید یہ سب کچھ دیکھنا روح کے بس سے باہر تھا۔ جانور مکمل طور پر خون سے لت پر، اس کا خون پوری طرح سے برف پر گرا ہوا تھا، وہ دیوانہ وار اسے مارے جا رہا تھا۔ روح کو اس کی دیوانگی سے خوف آنے لگا۔ روح وہاں سے اٹھی اور اپنے گھر کی طرف بھاگ گئی۔ یارم نے اسے دور جاتے ہوئے دیکھا اور ایک بار پھر سے دیوانوں کی طرح اور زیادہ غصے سے اسے مارنے لگا۔ تو میری روح کو مارنے آئے تھے، میری روح کو مجھ سے دور کرنا چاہتے تھے، دیکھو کیا انجام ہوا تمہارا۔ کوئی بھی میری روح کو مجھ سے دور کرے گا، میں اس کا ایسا ہی حال کروں گا۔ روح بس صرف میری ہے، صرف میری، سنا تم نے؟ وہ چلاتے ہوئے کہہ رہا تھا اور اپنا کام جاری رکھا۔ وہ تھوڑی دیر کے بعد واپس آیا تو اس کے پورے کپڑے خون سے بھرے ہوئے تھے۔ روح زمین پر بیٹھی مسلسل رو رہی تھی۔ اس کا ڈر سمجھ کر اس کے قریب آیا۔ اسے روح پر اس طرح سے باہر نکلنے پر بہت غصہ آ رہا تھا، لیکن یہ وقت غصہ نکالنے کا نہیں تھا، بلکہ روح کو اس ڈر سے باہر نکالنے کا تھا۔ تمہیں ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے روح، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، کچھ نہیں ہوگا تمہیں۔ اپنے ہاتھ سے بہتا خون صاف کرتے ہوئے یارم اس کی طرف بڑھا، جو بری طرح سے ڈری سہمی ہوئی تھی۔ یارم، آپ نے اسے، یارم آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟
रूह ने सहमे हुए अंदाज में यारम का हाथ अपने से दूर हटाने की कोशिश की। रूह, मैं ऐसा नहीं करता तो वो तुम्हें मार डालता, लेकिन अब तुम्हें घबराने या डरने की जरूरत नहीं है। वो जानवर अब तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तुम्हें उससे डरने की जरूरत नहीं है। मुझे जानवर से डर नहीं लग रहा यारम, मुझे आपसे डर लग रहा है। यारम, आपको अंदाजा भी है आपने क्या किया है उसके साथ? प्लीज मेरे पास मत आए, प्लीज मुझसे दूर रहें। रूह कहती हुई तेजी से सीढ़ियां चढ़कर अंदर से दरवाजा बंद कर चुकी थी। तुम्हें मुझसे डर लग रहा है रूह? मुझसे, अपने यारम से? दीवाना वार अपने हाथ में लगा खून देखता और फिर दरवाजे की तरफ जो अंदर से बंद था। अपना सारा गुस्सा वह जानवर पर निकाल के आया था, इसलिए रूह पर गुस्सा निकाल कर उसे मजीद डरा नहीं सकता था। मुझे ये सब कुछ रूह के सामने नहीं करना चाहिए था। रूह को वहां से भेजकर मुझे जानवर को मारना था, लेकिन अब क्या हो सकता है? आज नहीं तो कल तो तुम्हें सब कुछ पता चल ही जाएगा ना। फिर तुम्हें वैसे भी तो सब कुछ पता चल जाएगा, तो फिर क्या हर बार ऐसे डरती रहोगी तुम? तुम्हें समझना होगा, तुम्हें समझना होगा कि मैं ऐसा ही हूँ और हमेशा ऐसा ही रहूंगा। और अगर तुम ऐसे ही डरती रहोगी तो कैसे गुजारा होगा हमारा? आज जानवर की मौत पर तुम इतनी उदास हो रही हो, और जब कल तुम मेरे हाथों के ही लोग मरते देखोगी तब तुम्हारा क्या हाल होगा? तुम्हें इस सब के लिए तैयार रहना होगा। लेकिन अगर तुम मुझसे दूर होगी तो नहीं, मैं तुम्हें मुझसे दूर नहीं जाने दूंगा। नहीं, मैं तुम्हें ये सब कुछ नहीं बताऊंगा। फिर भी पता चल गया तो मैं तुम्हें कभी खुद से दूर नहीं जाने दूंगा। फिलहाल सब कुछ ठीक है, सब कुछ नॉर्मल है। तुम्हें कुछ भी नहीं पता और मैं कुछ भी पता नहीं चलने दूंगा। अपने आप को रिलैक्स करते हुए बोला, लेकिन एक अजीब सी वहशत थी जो अंदर तक जा चुकी थी। वो सिर्फ एक जानवर था जो रूह की जान ले सकता था। वो अभी तक नीचे सोफे पर बैठा अपने कमरे का बंद दरवाजा देख रहा था। वो उठा और बाहर गाड़ी से आकर सामान निकाला। उसने आज रूह के लिए बहुत सारी शॉपिंग की थी, जिसकी वजह से उसे इतना वक्त लग गया। वो सारा सामान लेकर अंदर आया और वहां से अपने लिए एक सूट निकाल कर अपने गंदे खून आलूद कपड़े उतारे। बाथ लेकर फ्रेश हुआ ताकि जिस्म से गंदे जानवर के जिस्म के खून की बदबू खत्म हो। अब उसका इरादा रूह को मनाने का था। मुझसे रूठ कर गई थी, लेकिन यारम फर्क नहीं कर पाया था कि वो इससे रूठ कर नहीं बल्कि डर कर दूर हुई है। यारम ने सबसे पहले किचन में आकर खाना निकाला, जो कि वो अपने साथ लाया था। उसे पता था अब तक तो रूह को बहुत सख्त भूख लगी होगी। सुबह भी बहुत हल्का फुल्का नाश्ता किया था उसने। कमरे में आया तो दरवाजा खटखटाया। दरवाजा पहले ही खुला था, यानी कि जो तब से यारम समझ रहा था कि वो इससे नाराज है, अंदर से दरवाजा लॉक करके बैठी है, वो उसकी गलत फहमी थी। वो अंदर आया तो वो बेड के पास जमीन पर बैठी अपने घुटनों के गिर्द हाथ बांधे, घुटनों पर सर रखे, शायद रो रही थी। वो उसके करीब आकर बैठ गया। रूह, मैं जानता हूँ मेरी जान, आज जो कुछ भी हुआ है वो बहुत गलत था। मैं भी डर गया था, लेकिन इस जानवर से नहीं, तुम्हें खोने से। तुम्हें अंदाजा भी नहीं कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ। इधर देखो, मेरी तरफ। रूह, उसने रूह को अपनी तरफ करते हुए कहा, जो गुस्से से दोबारा मुंह फेर गई। तुम्हारे अलावा कोई नहीं है मेरा। अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो क्या होता मेरा? मैं तो जीते जी मर जाता ना। यारम, प्लीज ऐसी बातें मत करें। वो जो उससे मुंह फेरे दूसरी तरफ देख रही थी, उसके ऐसा बोलने पर तड़प कर उसकी तरफ हुई। तो फिर क्या करूं रूह? मैं अपनी जिंदगी तुम्हारे बगैर सोच भी नहीं सकता। और तुम्हें किसी ने कहा था और तुम्हें किसने कहा था बाहर जाने के लिए? हाँ, मना करके गया था। फिर क्यों गई तुम बाहर? वो इससे पूछने लगा। यार, मुझे लगा बाहर कोई आदमी है शायद, इस तरफ रास्ता भटक गया है। मैं तो सिर्फ उसे रास्ता बताने जा रही थी। वो मासूमियत से सूं कर दी बोली। तुम्हें एक खतरनाक जानवर कोई आदमी लग रहा था? यारम को यकीन नहीं आ रहा था कि वो इतनी बेवकूफ है। पीछे से तो आदमी ही लग रहा था। न जाने वो कौन सी मखलूक थी। और तो और वो दो पैरों पर चल रही थी। जानवर तो चार पैरों पर चलते हैं ना। इसकी सूं सूं अब भी जारी थी, जिस पर यारम के डिंपल नुमाया हुए, जो वो जल्दी से छुपा गया। ये ना हो कि रूह बुरा मना जाए। वैसे तुम्हें खुद यहाँ का रास्ता पता है जो इस बेचारे आदमी, मेरा मतलब है इस दो पैर वाले जानवर को बताने जा रही थी? यह इंसानियत के जोश में ये बात सोची ही नहीं यारम, अब इसकी क्लास ले रहा था। ये बात मैंने वाकई इस वक्त नहीं सोची थी। उसने शर्मिंदगी से अपनी गलती कबूल की। अब भी डर लग रहा है? वो उसके करीब बाजू का घेरा बनाते हुए बोला। यारम, आपने उसके साथ ऐसा क्यों किया? मुझे उससे ज्यादा आपसे डर लग रहा था। आप क्या कर रहे थे? यारम, आपको हो क्या गया था उस वक्त? पता है, इस वक्त आप मेरे यारम बिल्कुल नहीं लग रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे कोई और इंसान है। वो जो उसके गुस्से और बेरहमी की वजह से इससे दूर हुई थी, इसमें अपना पुराना यारम देखकर फिर से उसके करीब आ गई और उसके सीने पर सर रखे पूछने लगी। तुम नहीं जानती रूह, वो बहुत खतरनाक जानवर था।
तुम्हारी सोच से ज़्यादा खतरनाक। अगर मैं उसे ठीक से नहीं मारता तो वो हमारे लिए मज़ीद खतरनाक हो सकता था। वो इसे प्यार से अपनी बातों में फुसला रहा था। तुम्हें पता है वो एक बर्फ़ानी सूअर था। वो इंसानों की तरह इसलिए चलता है क्योंकि इसकी कमर की हड्डी बिल्कुल सीधी होती है, इंसानों की तरह। लेकिन मुझे ये बात समझाओ कि तुम्हें वो इंसान क्यों लगा? मतलब तुम्हें कैसे लगा कि वो इंसान है? यारम अपनी हँसी छुपाए पूछने लगा। आप मेरा मज़ाक उड़ा रहे हैं? रू ने रूठे हुए कहा। बिल्कुल नहीं, मेरी जान, मैं तो बस पूछ रहा हूँ। इतना खतरनाक जानवर जो पीछे से भी इतना बुरा लगता है। यारम को अपनी हँसी रुकना मुश्किल लग रहा था। ज़ब्त से उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था। वो अब बुरा नहीं लग रहा था। मुझे लगा उसने कोई जम्पर पहना हुआ है, जैसे आम इंसान पहन के चलते हैं। अब वहाँ होटल में कितने लोग थे जो इस तरह के जैकेट पहने हुए थे। मुझे लगा उसने सर्दी से बचने के लिए इस तरह से अपने आप को ड्रेस अप किया हुआ है। और कब से अपनी रूह ने इसकी बात काटते हुए मुंह बनाकर कहा। और कब से अपनी हंसी रोके यारम का चेहरा सुर्ख हो चुका था, मजीद अपना कहका रोक न सका। अच्छा दफा करो, उसे जो होना था हो चुका, अब खाना खाओ। वह हंसते हुए खाना खाने की तरफ मतवज्जो करने लगा। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड लेकर मैं कल फिर आऊंगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।